أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم शुरू अल्लाह के नाम नाल निहायत तरस करने वाला बहुत मेहर करने वाला। هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم। कुछ पहुंची है गल उस छा जाने वाली आफत दी। कई मुंह उस दिन नीवे होणगे, मेहनत करदे थकदे होणगे, पैणगे निहायत तत्ती अग विच, पलाए जाणगे सड़दे पानी दे चश्मियों। नहीं है उन्हां दी खुराक पर कंडियाली बूटी, न मोटा करे ते ना कुछ भुख लाए। कई मुंह उस दिन ला ला करदे होणगे, अपनी कमाई उत्ते राजी होणगे। उच्चे बहिश्त विच न सुणनगे उत्थे बकवास, उत्थे चश्मे होणगे वगदे, उत्थे होणगे तख्त उच्चे ते आप खोरे ने धरे होए, ते सराहने होणगे सफ बद्धे होए, ते विछौने होणगे खिलारे होए। भला फिर नहीं वेखदे ने ऊंठां वल कीकर बनाए, ते आसमान वल कीकर उच्चा कीता, ते पहाड़ां वल कीकर गड्डे, ते जमीन वल कीकर बिछाई। सो तू मत दे, तेरा काम है निरा मत देना। नहीं है तू उन्हां उत्ते कुछ दरोगा, पर जिन मुंह मोड़िया ते इनकार कीता तां मारेगा ओनू अल्लाह बुरी मार। जरूर साडे ही वाले उन्हां दा मुड़ आउणा, फिर साडे ही जिम्मे उन्हां दा लेखा।